कुछ लोग आपकी ज़िंदगी में ऐसे भी होते हैं जो आपके सामने बहुत ज़्यादा अच्छा बनने की कोशिश करते हैं। जैसे कि वो आपके साथ बहुत ज़्यादा मुख़लिस हों और आपके बहुत ज़्यादा करीब हों। लेकिन अंदर से वो आपकी खुशी, आपके सुकून और आपकी कामयाबी को बर्दाश्त नहीं कर पाते। आप समझ नहीं पाते कि मसला कहाँ पर है या ऐसा क्यों है। लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता आपकी ज़िंदगी में सुकून जो है वो कम होने लगता है। आज हम बात करेंगे हसद करने वाले लोगों से कैसे निपटा जाए, बगैर अपनी इज़्ज़त, सुकून और खुशी को खोए। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसा मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। और आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। हम बच्चों के साथ बाहर आए हुए थे, तो बच्चों ने तो खूब एन्जॉय किया, काफ़ी मज़ा आया इनको। तो अक्सर हम बच्चों को लेकर वहाँ पे पार्क है हमारे पास, तो वहाँ पर बच्चों को लेकर जाते होते हैं। बहुत ज़्यादा नज़ला ज़ुकाम हुआ हुआ है क्योंकि मौसम जो काफ़ी बीच में कभी गर्मी धूप निकल आती है और कभी मौसम जो है ना वो बादल बारिश का हो जाता है। अब कल से हमारे यहाँ पे बादल और मौसम काफ़ी अच्छा हुआ हुआ है, लेकिन मुझे नज़ला ज़ुकाम काफ़ी ज़्यादा है। चलिए हम टाइम वेस्ट किए बगैर टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िंदगी में हर इंसान को मुख्तलिफ़ किस्म के लोग मिलते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको देखकर, जिनको मिलकर आपके अंदर तवानाई आ जाती है। आपकी ज़िंदगी में सुकून रहता है, आप खुश रहते हैं। ऐसे लोग जो होते हैं वो आपकी कामयाबी को, आपके सुकून को देखकर वो भी खुश होते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो आपके सामने मुस्कुराते हैं मगर अंदर से खुश नहीं हो पाते। वो जितना भी कोशिश कर लें लेकिन वो अंदर से आपके साथ मुख़लिस नहीं होते। यही वो लोग होते हैं जो हसद करते हैं। हसद एक ऐसा जज़्बा है जो इंसान को अंदर से बेचैन कर देता है और ये बेचैनी अक्सर दूसरे इंसान के लिए मनफ़ी रवैये की सूरत में ज़ाहिर होती है। ऐसे लोग बराह रास्त कुछ नहीं कहते, लेकिन इनके अल्फाज़, इनके अंदाज़ और इनके रवैये से आपको महसूस होने लगता है कि कुछ ठीक नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है कि हसद करने वाले लोगों से कैसे निपटा जाए? उसका तरीका क्या है? उसका पहला तरीका ये है कि आप जो है ना उनकी हर बात को दिल पर ना लें। वो कुछ ऐसी बातें करेंगे, ऐसे रवैये इख्तियार करेंगे आपके साथ, आपको नीचा दिखाने के लिए, आपको आपके हौसले को तोड़ने के लिए, आपको कमज़ोर करने के लिए वो कुछ ऐसा सोचेंगे या वो ऐसा करेंगे आपके साथ, कोई ऐसी बात कह देंगे जो आप दिल पर ले लेंगे। तो आप उनकी बात को किसी किस्म के रवैये जो हैं उनके, उनको आप दिल पर हरगिज़ मत लें। अगर आप हर बात को संजीदगी से लेंगे तो आपका ही सुकून जो है ना ख़त्म हो जाएगा। इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने दिल को मज़बूत रखें, नेगेटिव इसको बिल्कुल मत होने दें और हर बात को नज़रअंदाज़ करना सीखें। जब आप उनकी हर बात को नज़रअंदाज़ करेंगे ना, तो आपका सुकून जो है ना वो बरकरार रहेगा। आप दिली और मेंटली तौर पर बिल्कुल भी परेशान नहीं होंगे, क्योंकि हसद करने वाले ऐसी बातें, ऐसे रवैये अपनाते हैं अगले इंसान को नीचा दिखाने के लिए। तो आप उनकी बातों को कभी भी दिल पर ना लें और अपने सुकून को ज़ाया ना करें। दूसरा तरीका ये है कि आप अपनी ज़िंदगी को सबके सामने ज़ाहिर ना करें। हर खुशी, हर कामयाबी या आपकी हर तरह की जो प्लानिंग है, कोई भी प्लानिंग है ज़िंदगी की, कोई मंसूबा है, आप उसको हरगिज़ दूसरों के साथ, ऐसे लोगों के साथ शेयर कभी ना करें। क्योंकि हर बात शेयर करना जो है ना वो ज़रूरी नहीं होता। कुछ चीज़ें जो होती हैं ना वो खामोशी में ज़्यादा महफूज़ रहती हैं और आपका सुकून भी महफूज़ रहता है। तीसरा तरीका ये है कि अपनी हदें वाज़िहा करें। जो लोग बार-बार आपको नीचा दिखाने की कोशिश करते रहते हैं या आपकी बात-बात पर इंसल्ट करने की कोशिश करते हैं, उनके साथ फ़ासला रखना ज़रूरी है। ये फ़ासला आपकी इज़्ज़त और सुकून के लिए बहुत ज़्यादा अहम होता है।
کیونکہ زندگی میں جب تک آپ اپنی حدیں مقرر نہیں کریں گے تو آپ جو ہے نا سکون سے نہیں رہ پائیں گے۔ اس لیے سب سے زیادہ ضروری جو ہے نا اپنی حدیں جو ہے نا ان کو قائم رکھنا ہے، کیونکہ آپ کی حد ایک ہوگی تو لوگ جو ہے نا لمٹ سے آگے نہیں بڑھ پائیں گے، وہ آپ کو کبھی نیچا دکھانے کی کوشش پھر نہیں کریں گے دوبارہ سے۔ چوتھا طریقہ، اپنی توجہ اپنی زندگی پر رکھیں۔ دوسروں کے رویے پر زیادہ سوچنے کی بجائے اپنی ترقی، اپنے مقصد اور اپنے سکون پر توجہ دیں، کیونکہ لوگوں کے رویے پر جب ہم اپنی ساری توجہ ان کی طرف کر لیں گے تو ہم خود کیسے کامیاب ہو پائیں گے، اپنے مقصد کو کیسے کامیابی کی طرف لے کر جائیں گے، اپنے سکون کو کیسے برقرار رکھ پائیں گے۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنا پورا دھیان، اپنی توجہ جو ہے اپنی زندگی کی طرف دیں، اور یہی وہ چیز ہے جو آپ کو مضبوط بناتی ہے۔ پانچواں طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے اندر اعتماد کو پیدا کریں، اپنے بھروسے کو مضبوط بنائیں۔ جب آپ خود پر یقین رکھتے ہیں نا تو کسی کی منفی باتیں جو ہیں آپ کو متاثر نہیں کر سکتی۔ اپنے آپ کو اتنا مضبوط بنائیں، چاہے جو مرضی جیسا مرضی کوئی رویہ آپ کے ساتھ اختیار کرے، آپ کے ساتھ منفی ہونے کی کوشش کرے، تو آپ بالکل بھی جو ہے نا ڈگمگائیں نہیں، آپ اپنی جگہ پر قائم رہیں، آپ مضبوط رہیں۔ اس لیے خود پر یقین رکھیں، اپنے آپ پر بھروسہ رکھیں، تو پھر ہی آپ کامیاب ہو سکیں گے۔ چھٹا طریقہ جو ہے، خاموشی کی طاقت۔ خاموشی کی طاقت کو سمجھیں۔ ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں ہوتا، کیونکہ حسد کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں نا، وہ جان بوجھ کر آپ کے ساتھ ایسا رویہ کرتے ہیں یا آپ کو ایسی بات کرتے ہیں جس کی وجہ سے وہ چاہتے ہیں کہ آپ کوئی نہ کوئی ایسے الفاظ بولیں جس کی وجہ سے آپ کی عزت پر اثر پڑے۔ تو ایسے لوگوں کے ساتھ ایسے ہی نمٹا جائے گا کہ آپ اگر کوئی وہ ایسی بات کر رہے ہیں، اگر آپ کو محسوس ہو رہا ہے تو آپ وہاں پر خاموشی اختیار کریں، اگنور کریں ان کی بات کو، کیونکہ بعض اوقات خاموش رہنا ہی فائدہ مند ہوتا ہے۔ ساتواں طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ زیادہ تر آپ پازیٹیو لوگوں کے ساتھ رہیں جتنا ہو سکے۔ جو لوگ آپ کے لیے خوش ہوتے ہیں، آپ کے ساتھ سنسیئر ہیں، آپ کی کیئر کرتے ہیں، تو آپ زیادہ تر اپنا ٹائم جو ہے نا ان کے ساتھ گزاریں۔ یہی لوگ آپ کو آگے بڑھنے میں مدد دیتے ہیں، کیونکہ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ آپ کا حوصلہ بڑھاتے ہیں آگے بڑھنے کے لیے، آپ کی ہر خوشی میں خوش ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو اپنی گیدرنگ میں رکھیں اور منفی لوگوں سے فاصلہ رکھیں، کیونکہ منفی لوگوں کے ساتھ اگر آپ بیٹھیں گے نا تو آپ کی سوچ، آپ کا مائنڈ بھی ویسا ہو جائے گا۔ تو ضروری یہی ہے کہ آپ زیادہ تر ایسے لوگوں کے ساتھ ٹائم گزاریں، ایسے لوگوں کے ساتھ رہیں۔ آٹھواں طریقہ ہے، دل میں نفرت نہ رکھیں۔ حسد کرنے والے لوگ اپنی کمزوری کی وجہ سے ایسے ہوتے ہیں۔ اگر آپ بھی ان کے لیے نفرت رکھیں گے تو آپ کا سکون ختم ہو جائے گا۔ آپ اپنے دل کو مضبوط رکھیں اور پازیٹیو رہیں۔ نواں طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اپنی خوشیوں کو سادہ رکھیں جتنا ہو سکے۔ سادگی اور خاموشی آپ کو محفوظ رکھتی ہے۔ دسواں طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ خود کو اہم سمجھے، خود کو امپورٹنس دے۔ آپ کی قدر وہ نہیں جو لوگ کہتے ہیں، بلکہ وہ ہے جو آپ خود اپنے بارے میں سوچتے ہیں۔ آپ اپنے بارے میں اچھا سوچیں، خود پر یقین رکھیں، خود کو امپورٹنس دیں کہ آپ بھی کوئی ہیں۔ تو جب آپ اپنے آپ کو امپورٹنس دیتے ہیں نا تو لوگ بھی آپ کی قدر کرتے ہیں، آپ کی عزت کرتے ہیں۔ تو ہمیشہ یاد رکھیں، آپ کا سکون، آپ کی عزت اور آپ کی خوشی، آپ کی کامیابی، یہ سب سے زیادہ اہم ہے۔ کسی کے حسد کو اپنی زندگی پر اثر انداز نہ ہونے دیں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے اور اپنے پیاروں کے ساتھ اس کو شیئر لازمی کیجئے گا، اور مجھے کمنٹ کر کے مجھے اپنی رائے کا اظہار لازمی دیا کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ پازیٹیو رہیں، اور اللہ پاک ہم سب کو حاسدین سے محفوظ رکھے، آمین۔ اور لاسٹ میں کہنا چاہوں گی، اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں اور درود شریف کو پڑھتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔